देखिए, हम सब हर वक्त हरकत में रहते हैं और रोजमर्रा में सवाल भी पूछते हैं। भाई कब पहुंचेंगे, या गाड़ी कितनी तेज थी यार। लेकिन सोचिए जरा, अगर इन्हीं सवालों का जवाब देने के लिए फिजिक्स के पास अपनी एक खास जबान हो, एक ऐसी जबान जो हमारी आम बोलचाल से कहीं ज्यादा वाज़ेह और ताकतवर हो। चलें आज मिलकर इसी जबान के राज मालूम करते हैं। बड़ा सादा सा सवाल लगता है ना। एक सफर को कैसे नापा जाता है? फौरन जहन में किलोमीटर या शायद घंटे आते हैं। लेकिन फिजिक्स में मामला इतना सीधा नहीं है। वहां सफर को नापने के कई तरीके हैं और हर तरीका एक बिल्कुल अलग कहानी सुनाता है। तो बस यही एक सवाल, यही एक जुस्तजू हमें फासले, हटाव, रफ्तार और बहुत कुछ को समझने की तरफ लेकर जाएगी। तो हमारे सफ़र की बुनियाद है ये तस्वीर। फ़र्ज़ करें कि पॉइंट ए से पॉइंट बी तक गाड़ी चला रहे हैं। अब देखें, एक रास्ता तो वो है जिस पर गाड़ी असल में चली, जो सड़क मुड़ रही है, घूम रही है, और दूसरा रास्ता है एक बिल्कुल सीधी लकीर ए से बी तक, जिसे कहते हैं ना एज द क्रो फ्लाइज। बस फिजिक्स इन दोनों रास्तों को बिल्कुल अलग नज़रिए से देखती है और यहीं से हमारी असल कहानी शुरू होती है। चले अब इस ख्याल को ना थोड़ा हकीकत का रंग देते हैं। एक क्लासिक पाकिस्तानी रोड ट्रिप पे चलते हैं, लाहौर से मुल्तान। तो तैयार हो जाएं, क्योंकि ये सफ़र हमें फिजिक्स के कुछ बहुत ही अहम तसव्वुरात सिखाने वाला है। तो सफ़र के आखिर में गाड़ी का ओडोमीटर देखा तो उस पे लिखा था 320 किलोमीटर। मतलब गाड़ी ने इतना फासला रिकॉर्ड किया है। लेकिन क्या यही पूरी कहानी है? फिजिक्स कहती है बिल्कुल नहीं। एक और पैमाइश है, एक और मेजरमेंट है जिसे समझना ज़रूरी है, और अक्सर वो इससे कहीं ज़्यादा अहम होती है। तो यहाँ आते हैं हमारे पहले दो अहम अल्फाज। एक है फासला यानी डिस्टेंस, और दूसरा है हटाओ यानी डिस्प्लेसमेंट। दोनों ही सफ़र को नापते हैं, लेकिन बिल्कुल अलग अलग अंदाज में। फासला यानी डिस्टेंस बिल्कुल वही चीज़ है जो गाड़ी का ओडोमीटर बताता है। हमारे सफ़र में ये 320 किलोमीटर था। इसमें हर मोड़, हर चक्कर सब शामिल हैं। फिजिक्स की ज़बान में हम इसे स्केलर क्वांटिटी कहते हैं। स्केलर का मतलब बस एक नंबर। इसमें कोई डायरेक्शन, कोई सिमत नहीं होती, जैसे किसी का कद है या कमरे का दर्जा हरारत। ये सिर्फ बताता है कितना, ये नहीं बताता किधर। अब आते डिस्प्लेसमेंट यानी हटाओ पर। यह बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है। यह है लाहौर से मुल्तान तक की सीधी लाइन, एकदम सीधी। और ये सिर्फ फासला नहीं बताती, इसमें डायरेक्शन भी शामिल होती है। मिसाल के तौर पर 250 किलोमीटर जनूब मगरब की तरफ। तो जब भी किसी चीज़ में मैग्नीट्यूड यानी मिकदार और डायरेक्शन यानी सिमत दोनों हों, तो फिजिक्स इसे वेक्टर कहती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे किसी को रास्ता बताते हुए हम सिर्फ ये नहीं कहते 5 किलोमीटर जाओ, बल्कि कहते हैं 5 किलोमीटर शुमाल की तरफ जाओ। तो सीधी सी बात ये है, फासला वो लंबा घुमावदार रास्ता है जिस पर असल में सफ़र किया गया, जबकि डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट से एंड तक की बिल्कुल सीधी शॉर्टकट लाइन है। एक बताता है कि टोटल ज़मीन कितनी कवर हुई, और दूसरा बताता है कि शुरू से कितना दूर और किस तरफ पहुंचे। ठीक है, तो कहाँ और कितना दूर तो हमने समझ लिया, लेकिन हर सफ़र का एक और बहुत अहम हिस्सा होता है, कितनी जल्दी। तो अब वक्त है कि हम अपनी इस कहानी में टाइम को भी शामिल करें, और उससे हमारा तारुफ होगा दो नए और इतने ही ज़रूरी तसव्वुरात से। ये भी तो एक आम सा सवाल है ना जो हम पूछते हैं, गाड़ी कितनी तेज थी? और बिल्कुल जैसे सफ़र कितना लंबा था के दो जवाब थे, फासला और हटाओ, बिल्कुल इसी तरह कितनी तेज के भी फिजिक्स में दो बिल्कुल अलग जवाब हैं। पहला जवाब है रफ्तार यानी स्पीड। सीधा सा मतलब है कोई चीज़ कितनी तेज़ी से चल रही है, सिंपल। इसको निकालने के लिए हम फासले को यानी डिस्टेंस को वक्त से तकसीम कर देते हैं। और याद है, डिस्टेंस एक स्केलर था, तो स्पीड भी बिल्कुल वैसे ही एक स्केलर क्वांटिटी है, सिर्फ एक नंबर, कोई डायरेक्शन नहीं। रफ्तार का अंदाज़ा लगाना हो तो ज़रा इस पर गौर करें। ज़मीन का सबसे तेज़ जानवर चीता और समंदर की सबसे तेज़ मछली सेलफिश, दोनों लगभग 110 किलोमीटर फी घंटा की स्पीड तक जा सकते हैं। ये है खालिस रफ्तार। इसमें हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो शुमाल में भाग रहे हैं या जनूब में तैर रहे हैं। जो चीज़ अहम है वो है सिर्फ वो नंबर 110। और दूसरी तरफ है वेलोसिटी। अब वेलोसिटी स्पीड जैसी ही है,
لیکن ایک بہت بہت اہم فرق کے ساتھ اس میں ڈائریکشن شامل ہے۔ یہ ہٹاؤ کی تبدیلی کی شرح ہے، فاصلے کی نہیں۔ اور چونکہ ہٹاؤ ایک ویکٹر تھا تو ظاہر ہے ویلوسٹی بھی ایک ویکٹر ہے۔ اس فرق کو سمجھنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے، اگر کوئی کہتا ہے کہ ایک کار 70 کلومیٹر فی گھنٹہ پر چل رہی ہے تو یہ اس کی سپیڈ ہے، لیکن جیسے ہی اس میں ڈائریکشن ڈال دی 70 کلومیٹر فی گھنٹہ شمال کی طرف، اب اس کی ویلوسٹی بیان ہو رہی ہے۔ دیکھا، وہ ایک چھوٹا سا لفظ شمال پوری کہانی بدل دیتا ہے۔ اچھا، تو اب ایک مزے کا سوال۔ سوچئے ایک کار سرکولر ٹریک پر ایک ہی سپیڈ سے مانیے 60 کلومیٹر فی گھنٹہ سے چکر لگا رہی ہے۔ اس کی سپیڈ تو مستقل ہے لیکن اس کی ویلوسٹی مستقل نہیں ہے، وہ ہر لمحہ بدل رہی ہے۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ اس کی ڈائریکشن مسلسل بدل رہی ہے، اور جہاں ڈائریکشن بدلی وہاں ویلوسٹی بدل گئی۔ تو دیکھیں، ہم نے پوزیشن کی تبدیلی یعنی ہٹاؤ کو سمجھا، پھر اس تبدیلی کی شرح یعنی ویلوسٹی کو دیکھا۔ اب وقت ہے اس کہانی کی آخری اور شاید سب سے دلچسپ کڑی کو جوڑنے کا۔ تب کیا ہوتا ہے جب ویلوسٹی خود بدلنا شروع ہو جائے؟ اس کا جواب ہے ایک لفظ میں، ایکسلریشن یعنی اسراء۔ عام طور پر لوگ سوچتے ہیں کہ ایکسلریشن کا مطلب ہے بس سپیڈ بڑھانا، لیکن فزکس میں اس کا مطلب اس سے کہیں بڑا ہے۔ ویلوسٹی میں کسی بھی قسم کی تبدیلی ایکسلریشن کہلاتی ہے، چاہے سپیڈ بڑھ رہی ہو، کم ہو رہی ہو یا صرف ڈائریکشن بدل رہی ہو، جیسے وہ دائرے میں گھومتی ہوئی کار، یہ سب ایکسلریشن ہے۔ تو اس کی رسمی تعریف کیا ہوئی؟ ایکسلریشن وہ شرح ہے جس پر ویلوسٹی تبدیل ہوتی ہے، اور چونکہ ویلوسٹی ایک ویکٹر ہے تو ایکسلریشن بھی ایک ویکٹر ہوا۔ اس کا فارمولا بھی بالکل منطقی ہے۔ اب بس آخری ویلوسٹی میں سے ابتدائی ویلوسٹی نکالتے ہیں اور جو جواب آئے اس کو وقت سے تقسیم کر دیتے ہیں۔ سمپل۔ چلے اسی فارمولے کو استعمال کر کے ایک چھوٹا سا مسئلہ حل کرتے ہیں۔ تصور کریں ایک ہوائی جہاز رن وے پر کھڑا ہے اور پھر وہ ٹیک آف کرتا ہے۔ 20 سیکنڈ کے اندر اندر اس کی ویلوسٹی 0 سے بڑھ کے 252 کلومیٹر فی گھنٹہ یعنی 70 میٹر فی سیکنڈ ہو جاتی ہے۔ تو اب ان نمبرز کو فارمولے میں ڈالتے ہیں۔ آخری ویلوسٹی 70 مائنس ابتدائی ویلوسٹی 0، اور اس سب کو تقسیم کرتے ہیں وقت یعنی 20 سیکنڈ سے، اور جواب آتا ہے 3.5 میٹر فی سیکنڈ اسکوائر۔ یہ ہے اس جہاز کا ایکسلریشن۔ ٹھیک ہے، تو ہم نے ایک پورا سفر طے کر لیا، فاصلے سے شروع ہو کر ایکسلریشن تک۔ اب وقت ہے ان سب ٹکڑوں کو جوڑ کر حرکت کی یعنی موشن کی ایک مکمل تصویر دیکھنے کا۔ یہ ٹیبل سمجھ لیں ایک قسم کی چیٹ شیٹ ہے۔ دیکھیں، فاصلہ اور رفتار اسکیلر ہیں، مطلب صرف نمبر، صرف مقدار، جبکہ ہٹاؤ، ویلوسٹی اور اسراء یہ تینوں ویکٹرز ہیں، یعنی ان میں مقدار اور سمت دونوں ہیں۔ یہ 5 چیزیں حرکت کو بیان کرنے کی بنیادی ٹول کٹ ہیں۔ اور سب سے حیران کن بات پتہ ہے کیا ہے؟ یہ اصول صرف گاڑیوں یا جہازوں تک محدود نہیں، یہی قانون ایک درخت سے گرتے ہوئے سیب پر بھی لاگو ہوتے ہیں، اور سورج کے گرد گھومتے ہوئے سیاروں پر بھی۔ یہ کوئی عام زبان نہیں، یہ دراصل اس کائنات کی اپنی زبان ہے۔ تو اب جب کوئی اپنے ارد گرد کی دنیا پر نظر ڈالے گا، ایک تیزی سے مڑتی ہوئی کار، ہوا میں اچھلتی ہوئی گیند یا آسمان پر چلتا ہوا چاند، تو شاید وہ اسے ایک نئی نظر سے دیکھے گا، صرف حرکت کو نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپے ہوئے ویکٹرز اور اسکیلرز کو بھی۔ یہ سب جاننے کے بعد ہمارے ارد گرد کی دنیا کتنی الگ، کتنی دلچسپ نظر آتی ہے نا؟